नाजरीन, आज हम एक ऐसी खौफनाक हकीकत से पर्दा उठाने वाले हैं जिस हकीकत के अंदर उन 5 औरतों को बयान किया गया है जिनकी ज़िंदगी हमेशा सुकून से खाली रहेगी और वो हमेशा रोती रहेंगी। औरत की ताकत और उसका इम्तिहान इन 5 रास्तों में है। अगर ये 5 औरतें अपनी 5 आदतों को बदल देती हैं तो इनका नसीब सुकून से खाली नहीं रहेगा, बल्कि इनकी ज़िंदगी में खुशियाँ दस्तक देगी। हमारा आज पिछले कल से बेहतर होना चाहिए। तो प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, आज मैं आप लोगों को एक ऐसी हकीकत बताने जा रही हूँ जिसे सुनकर दिल लरज उठेगा, जिस्म की रूह कांप जाएगी। दुनिया में औरत को रहमत कहा जाता है। माँ कहा जाए तो जन्नत, बेटी हो तो रहमत, बहन हो तो इज्जत और बीवी हो तो सुकून। मगर अफसोस, कुछ औरतें ऐसी भी होती हैं जिनके बारे में अल्लाह खुद फरमाता है कि अब तुम्हारी ज़िंदगी में सुकून नहीं, तुम हमेशा के लिए परेशानी का निशान बनकर रहोगी। ऐसी औरतें चाहे सोने के महल में रहें या मिट्टी की झोंपड़ी में रहें, उनके दिल में एक ऐसी आग जलती रहती है जो दुनिया की कोई दौलत, कोई मोहब्बत और कोई आसाइश बुझा नहीं सकती। सिर्फ दिन में बसती हैं मगर रात के अंधेरे में तकिए भिगो देती हैं। लोग समझते हैं शायद किस्मत खराब है, शायद वक्त बुरा है, मगर हकीकत इससे कहीं ज्यादा खौफनाक है। प्यारी बहनों, जब औरत अपने रब के हुक्म को तोड़ती है, जब वो अपने घर को आजमाइश का मैदान बना देती है, जब वो अपनी जुबान, अपना गुरूर, अपनी ख्वाहिश को अल्लाह की इताअत पर गालिब कर देती है, तो फिर उसके हिस्से में सिर्फ रोना, टूटना और अंधेरे ही रह जाते हैं। दुनिया के बड़े बड़े बादशाह भी अगर उसे खुश करना चाहें तो नहीं रह सकती, क्योंकि रब का फैसला होता है। क्योंकि जब अल्लाह नाराज़ हो जाए तो न शोहर की मोहब्बत काम आती है, न माँ बाप की दुआएं, न सोना, न दौलत, ना ही दुनिया की कोई ताकत। तो प्यारी बहनों, आज मैं आपको 5 ऐसी औरतों के बारे में बताऊंगी जिनके लिए अल्लाह खुद फरमाता है कि तुम्हारी बीवी, कि तुम्हारी पूरी ज़िंदगी आजमाइश में गुजरेगी, तुम्हारा दिल कभी मुतमईन नहीं होगा, तुम्हारा नसीब कभी खुशी को नहीं छू पाएगा। कौन है वो औरतें? उनके दिल में ऐसा कौन सा गुनाह होता है जिसकी सज़ा पूरी ज़िंदगी मिलती है? और अगर इन औरतों में हम में से कोई भी शामिल हो तो क्या हमें करना चाहिए? वक्त ज़ाया ना करते हुए करते हैं अपने सफ़र का आगाज़ और इन राजों से पर्दा उठाते हैं। प्यारी बहनों, यहाँ पर मैं आप लोगों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर की एक ऐसी हकीकत सुनाने जा रही हूँ जिसे सुनकर आपकी रूह कांप उठेगी और दिल ये सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि कहीं यह किस्सा हमारे ज़िंदगी का आईना तो नहीं। एक बार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से एक तवील सफ़र पर रवाना हुए। सफ़र दुश्वार था, धूप का सूरज आग बरसा रहा था, कदम थक कर लड़खड़ा रहे थे और साथ रखा हुआ खाने पीने का सामान खत्म हो चुका था। पानी का आखिरी कतरा भी लम्हों को तर्क किए बिना सूख गया था। लेकिन क्योंकि दिल में अल्लाह पर भरोसा था, इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने परेशानी के बजाय सब्र का दामन थामा, सफ़र जारी रखा। चंद कदम आगे गए ही थे कि एक फ़कीर और गरीब बस्ती नजर आई। कच्ची ईंटों के घर, दराड़ों वाली दीवारें, टूटी छतें, भूख और गरीबी से झलकते चेहरे। दिल में ख्याल आया कि ये मिस्कीन लोग भला मुझे क्या दे सकेंगे, मगर उम्मीद और यकीन के साथ अब एक टूटे फूटे दरवाजे तक पहुंचे और दस्तक दी। दरवाज़ा खुला तो सामने कमज़ोर, आंसू से भीगा चेहरा लिए औरत खड़ी थी। मगर जैसे ही उसने आप को पहचाना और कपकपाते दिल के साथ आपके कदमों में गिर पड़ी। आंखों से आंसू बह निकले और लरजती आवाज़ में कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, मैं मुद्दत से आपके दीदार की आरजू दिल में लिए बैठी थी, मगर भूख और बेबसी ने मेरे वजूद से हिम्मत छीन ली, इसलिए अब तक मैं आप तक ना पहुंच सकी। वो अदब एहतराम के साथ आपको अंदर ले गई, एक पुराने टाट पर बिठाया, जो कुछ घर में था वो खिदमत के लिए पेश किया। फिर लरजते लहजे में कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, जब भी आप अल्लाह से हम कलाम होने को तशरीफ़ ले जाएं तो मेरे बारे में अपने रब से ज़रूर पूछिएगा कि आखिर मैं हमेशा रोती ही क्यों रहती हूँ, मेरी ज़िंदगी में सुकून क्यों नहीं, क्या वाकई मेरी तकदीर में हमेशा के लिए गम लिखा है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत की बात सुनी और वादा फरमाया। फिर सफ़र मुकम्मल करके कोहे तूर पर अल्लाह से हम कलाम हुए। जब वापसी का सफ़र शुरू हुआ तो वही बस्ती फिर सामने आई और उस मजलूम औरत की बात याद आ गई। आप उसके घर पहुँचे, दरवाजे पर दस्तक दी, औरत भागी हुई बाहर आई, चेहरे पर उम्मीद, दिल में खौफ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने निहायत ठहरे हुए लहजे में फरमाया, ए औरत, मैंने तेरे बारे में अपने रब से सवाल किया तो मेरे अल्लाह ने वही में फरमाया है कि 5 तरह की औरतें ऐसी हैं जिनके नसीब में मैंने हमेशा के लिए परेशानियां, बेसुकूनी और आंसू ही लिख दिए हैं, चाहे वो महलों में रहे या तन्हाई के कच्चे घर में।
उनका दिल कभी सुकून नहीं पाता और वो कहता है कि 5 औरतों में से शायद तू भी एक शामिल है, इसलिए तेरी आंखों के आंसू नहीं रुकते और तेरी जिंदगी चैन नहीं पाती। ये सुनकर वो औरत रोते हुए बोली, अल्लाह के नबी जल्दी बताइए वो कौन सी औरतें हैं जिनके बारे में मेरे नबी ने ऐसा सख्त फरमान फरमाया है, कहीं मैं भी उन्हीं में शामिल ना हो जाऊं। तो प्यारी बहनों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत की बेकरारी को देखते हुए आहिस्ता से फरमाया, पहली औरत जिससे मेरा रब फरमाता है कि मैं कभी खुशियां नसीब नहीं करूंगा, वो औरत जो अपने ही घर का चिराग खुद बुझा देती है, यानी शोहर की इज्जत को लोगों में रुस्वा करती है, उसके राज दूसरों को बताती है, उसके ऐबों को बस्ती में उछालती है, उसके एहतराम को अपने कदमों तले रोन देती है। ऐसी औरत की जुबान तलवार की मानिंद होती है जो जिस्म नहीं बल्कि दिल के टुकड़े कर देती है और अपनी सहेलियों, हमसाओं, हत्ता के अपने रिश्तेदारों में बैठकर अपने शोहर की कमाई, उसकी शक्ल, उसकी आदतों और उसकी घरदारी के तरीके तक का मजाक उड़ाती है। वो ये नहीं जानती कि औरत की जुबान अगर शोहर की इज्जत का पर्दा चाक कर दे तो अल्लाह आसमानों से उसके घर का पर्दा उठा देता है। फिर ना उन दीवारों में मोहब्बत रहती है, न बरकत, न सुकून, न रिस्क। ऐसी औरत चाहे लाख नमाजें पढ़ ले, कुरान की तिलावत करे या सदका दे, मगर जब शोहर की इज्जत की धज्जियां उसकी जुबान से उड़ती हैं तो फरिश्ते उसके घर की चौखट से रहमत को वापस मोड़ देते हैं। प्यारी बहनों, अगर शोहर राजी है तो बीवी के लिए जन्नत लाजमी है। ऐसी औरत के चेहरे पर मुस्कुराहट भले दुनिया ही देखे मगर उसका दिल अंदर से कब्रिस्तान की तरह वीरान होता है। उसकी औलाद बेसुकून, उसकी जिंदगी बेनूर और उसका रिस्क खत्म हो जाता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है जो औरत शोहर के राज खोल कर रख दे उसके रिस्क के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, उसके घर से बरकत उठा ली जाती है और मैं उसके दिल से सुकून छीन लेता हूँ, क्योंकि शोहर बीवी को अपना लिबास कहता है और कुरान भी यही कहता है। और लिबास जिस्म को बेपर्दा कर दे तो फिर अल्लाह अपना पर्दा कैसे कायम रखे। मेरे करीम नबी ने भी फरमाया कि तुम में से सबसे बेहतरीन वो औरत है जो अपने घर वालों के लिए बेहतरीन हो, मगर वो औरत जो अपने घर वाले की इज्जत का खून करे वो गोया अल्लाह के फरमान से बगावत करती है। आज हमारे मुआशरे में बहुत सी औरतें अपनी ज़िंदगी को तबाह कर रही हैं। सोशल मीडिया की महफिलें, व्हाट्सएप के ग्रुप, पड़ोसी की बैठकें, वहाँ वो अपने शोहर की कमज़ोरियों को फ़ख्रिया अंदाज में बयान करती है। उनका ख्याल है कि ये सिर्फ बातें हैं, लेकिन हकीकत में ये उनकी तकदीर की मिट्टी में जहर घोल रही होती हैं। याद रखो, औरत जब शोहर की इज्जत को रुस्वा करती है तो उसका घर जन्नत नहीं रहता बल्कि धीरे धीरे जहन्नम का दरवाजा बनने लगता है। उसकी दुआएं आसमान से लौटा दी जाती हैं, उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है और अल्लाह उसके मुकद्दर में एक ऐसी बेसुकूनी लिख देता है जो कब्र तक उसका पीछा नहीं छोड़ती। यही वो पहली औरत है जिसके लिए आसमानों से फैसला हो चुका कि मैं उसे कभी इत्मीनान नहीं दूंगा, क्योंकि उसने अपने शोहर की इज्जत का पर्दा खुद फाड़ डाला। प्यारी बहनों, फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए औरत, मेरा अल्लाह फरमाता है कि दूसरी औरत वो है जो अपनी माँ बाप की खिदमत और अदब भूल कर शोहर के घर में जाकर अपने ही वालिदैन की बेकदरी बयान करती है, उनकी इज्जत को जुबान से ठुकराती है, उन पर एहसान जिताती है, क्या उन्हें अपने पैरों तले रोन देती है। ऐसी औरत के लिए अल्लाह फरमाता है कि मैं उसके नसीब से राहत उठा लेता हूँ, उसके रिस्क से बरकत छीन लेता हूँ और उसकी ज़िंदगी को मुसलसल आजमाइशों में डाल देता हूँ, यहाँ तक कि वो कब्र में भी बेकरारी के साथ जाएगी। वो औरत जो शादी के बाद वालिदैन का एहसान भूल जाए, उनकी खिदमत के बदले उन्हें ताने देती है, उनकी गरीबी या कमज़ोरी का मजाक उड़ाती है, यहाँ तक कि कह देती है कि तुमने मेरे लिए किया ही क्या, मुझे तो सब कुछ मेरे शोहर ने दिया है। वो नहीं जानती कि वालिदैन का वजूद रहमत है, उनकी दुआ जन्नत का दरवाज़ा है और उनकी यहाँ जहन्नम की चिंगारी। ऐसी औरत के घर से रहमत उसकी जुबान की बेअदबी की वजह से चली जाती है और सुकून रुखसत हो जाता है, रिज्क और आखिर में दिल का सुकून। फिर वो चाहे सोने के घर में बैठे या संगे मरमर के कारपेट पे बैठे, उसकी रूह भूखी और परेशान रहती है। मेरे करीम नबी ने फरमाया, जिस औरत ने अपने माँ बाप को सताया अल्लाह उसकी इबादत कबूल नहीं करता, चाहे वो रातों को जाकर नमाज पढ़े या दिन भर रोजे रखे। और एक और जगह इरशाद फरमाया कि वालिदैन की रज़ा में मेरे रब की रज़ा है और वालिदैन की नाराज़गी में मेरे रब का गज़ब है। यानी अगर औरत शोहर की खिदमत करे मगर माँ बाप की दिल आज़ारी करे तो वो उस पानी जैसी है जो बाहर से चमकता है मगर अंदर जहर घुला हुआ होता है। जैसे खुशबूदार फूल जिसकी जड़ में कीड़ा लग जाए तो वो कुछ ही दिनों में मुरझा जाता है, इसी तरह वो औरत भी ज़ाहिरी हंसी के बावजूद अंदर से मर जाती है। प्यारी बहनों, ऐसी औरत की मिसाल ऐसी हरी शाख की तरह है जो बज़ाहिर ताज़ा हो मगर जड़ों से कटी हुई हो और कुछ देर तक पहाड़ की चोटी पर खड़ी रह सकती है मगर जड़ न पकड़े, एक झोंके में गिर कर टुकड़े टुकड़े हो जाए। आज के दौर में बहुत सी लड़कियां शादी के बाद माँ बाप की तरबियत, उनकी थकन, उनके कर्ज सब भूल जाती हैं। शोहर का घर जन्नत तब बनता है जब बेटी अपनी असल यानी वालिदैन को ना भूले। अगर वो उनके दिल को तोड़ दे तो अल्लाह
بھی اس کے نصیب کو ٹوٹنے دیتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس عورت سے فرمایا جو عورت اپنے والدین کی ناقدری کرتی ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میں اسے دنیا میں بھی رلاؤں گا اور قبر میں بھی، کیونکہ جس نے ماں باپ کا دل توڑا اس نے میرے عرش کو لرزا دیا۔ پیاری بہنوں، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے عورت، میرا رب کہتا ہے کہ تیسری قسم کی وہ عورت ہے جس کے مقدر میں نے کبھی سکون نہیں لکھا، وہ عورت جو حسد، جلن اور دوسروں کی خوشی سے جلتی ہے، اپنا فخر سمجھتی ہے اور صرف دوسروں کے لیے دولت، اولاد اور خوشحال دیکھ کر کڑتی نہیں، بلکہ دل ہی دل میں یہ دعا بھی کرتی ہے کہ کاش ان کی خوشیاں ختم ہو جائے، ان کا گھر اجڑ جائے، ان کا رزق چھینا جائے۔ ایسی عورت جب دوسروں کی خوشی پر روئے تو اللہ اس کے نصیب کو رلا دیتا ہے۔ وہ خود تو سکون نہیں پاتی مگر اس کی وجہ سے اس کے گھر والوں کا رزق، عزت اور راحت بھی تباہ ہونے لگتا ہے۔ یہ عورت زبان سے نہیں تو دل سے بد دعا دیتی ہے اور جانتی نہیں کہ حسد سے پہلے دوسروں کا نہیں بلکہ خود اس کا دل جل کر راکھ بن جاتا ہے۔ حسد ایسا گناہ ہے جو شیطان کی پہچان بنا۔ اس نے حسد کی وجہ سے آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیا، اور حسد وہ آگ ہے جو سب سے پہلے حسد کرنے والے کو جلاتی ہے۔ ایسی عورت چاہے نماز، روزہ، قرآن پڑھے، لیکن جب اس کے دل میں دوسروں کی خوشی برداشت نہ ہو تو فرشتے اس کی عبادتوں کو آسمان پر جانے نہیں دیتے۔ وہ عورت پھول کی طرح باہر سے خوبصورت نظر آتی ہے لیکن اندر سے کانٹوں سے بھی زیادہ زہریلی ہوتی ہے۔ میرے کریم نبی نے فرمایا حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو کھا کر راکھ بنا دیتی ہے، اور ایک مومن کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے بھائی یا بہن کی خوشی سے جلے، کیونکہ حسد کرنے والا دراصل اللہ کی تقسیم سے ناراض ہوتا ہے۔ یعنی جب عورت کسی کی خوشی دیکھ کر جلتی ہے تو گویا کہ یہ کہتی ہے کہ تو نے اسے خوشی کیوں دی اور مجھے کیوں نہیں دی۔ اور یاد رکھیں اللہ اپنی تقسیم پر اعتراض کرنے والوں کے نصیب سے سکون اٹھا لیتا ہے۔ پیاری بہنوں، ایسی عورت کی زندگی ان جلتی ہوئی لکڑیوں جیسی ہوتی ہے جس میں باہر دھواں کم ہوتا ہے مگر اندر آگ بھڑکتی رہتی ہے۔ وہ باہر ہنستی ہے مگر راتوں کو چپکے سے روتی ہے۔ وہ دوسروں کی خوشی چھیننے کی خواہش کرتی ہے مگر اللہ اس کی اپنی خوشیوں کی جڑیں کاٹ دیتا ہے۔ اس کا گھر بھی بے برکت ہو جاتا ہے، رزق بھی کم پڑ جاتا ہے، شوہر اور اولاد سے محبت بھی دور ہو جاتی ہے اور دل ایسا بے چین رہتا ہے جیسے کسی بے آب و گیاں ریگستان میں بھٹک رہا ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ کہتا ہے جس عورت کے دل میں حسد کی آگ ہو میں اس کی زندگی میں کبھی ٹھنڈک نہیں دوں گا، وہ چاہے سونے کے بستر پر سوئے یا مٹی پر، اس کی نیند حرام کر دوں گا۔ پیاری بہنوں، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے عورت، میرا رب فرماتا ہے کہ چوتھی عورت وہ ہے جس نے اپنے گھر کی بنیاد جھوٹ، دھوکے اور مکاری پر رکھی ہوتی ہے۔ وہ زبان سے میٹھے الفاظ بولتی ہے مگر دل میں فریب چھپائے رکھتی ہے۔ اس کی زندگی اندر سے کھوکھلے درخت کی مانند ہوتی ہے جو باہر سے ہرا دکھائی دے مگر اندر دیمک اس کی جڑیں کھا رہی ہوتی ہیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ ایسی عورت کو میں کبھی اطمینان نہیں دوں گا کیونکہ اس نے میرے بندوں کے دل زخمی کیے، ان کے اعتبار کو توڑا اور سچائی کے نور کو اپنے ہاتھوں سے مٹی میں دفن کیا۔ یہ عورت گھر میں ہنس کر بات کرتی ہے لیکن پس پردہ اپنے ہی ساس، نند، شوہر یا رشتہ داروں کے خلاف سازشیں کرتی ہے۔ محفلوں میں ہمدرد بنتی ہے لیکن اندر ہی اندر دوسروں کے گھروں کو توڑنے کی چالیں چلتی ہے۔ کبھی جھوٹے الزام لگا کر شوہر کو والدین سے لڑاتی ہے، کبھی اولاد کے ذہن میں نفرت بھرتی ہے، کبھی خاندانوں کو بانٹتی ہے۔ ایسی عورت نہ صرف اپنے گھر کی دیواروں میں آگ لگاتی ہے بلکہ اپنی تقدیر کے دروازوں پر بھی کفر کا تالا لگا دیتی ہے۔ پیاری بہنوں، یہ وہ عورت ہے جو رشتوں کو مٹی کی موت سمجھ کر جب چاہے توڑ دیتی ہے، مگر یاد رکھو اللہ کے یہاں رشتے دھاگے نہیں بلکہ امانت ہیں۔ جب عورت جھوٹ کو اپنی زبان کے زیور بنا لے تو اللہ سچ کو اس کی زندگی سے غائب کر دیتا ہے۔ خوشیاں آنکھوں کے سامنے آ کر لوٹ جاتی ہیں، رزق کم ہو جاتا ہے، بچے نافرمان بن جاتے ہیں اور شوہر کا دل ہمیشہ کے لیے ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ میرے کریم نبی نے فرمایا جھوٹ ایمان کو جلا دیتا ہے اور دھوکہ دینے والا ہمیں سے نہیں۔ اور ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا جس نے فریب سے گھر بسایا اس کا گھر ریت پر بنایا جو پہلی آندھی میں بکھر جاتا ہے۔ ایک بزرگ نے مثال دی، فریب کرنے والی عورت اس مکڑی کی طرح ہے جو اپنا جالا خود بنتی ہے مگر بھول جاتی ہے کہ ایک جھونکا آئے گا اور سب کچھ اڑا کر لے جائے گا۔ یعنی وہ عورت دوسروں کے لیے جال بنتی ہے۔ ایسی عورت کے چہرے پر روشنی نہیں بلکہ تھکن اترتی ہے، اس کے گھر میں ہنسی نہیں بلکہ کھنک بھی خاموش رہتی ہے، اس کے نصیب سے محبت کا رس چھین لیا جاتا ہے اور قبر تک اس کے دل کو قرار نہیں ملتا۔ پیاری بہنوں، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے عورت، میرا رب فرماتا ہے کہ پانچویں عورت وہ ہے جو اپنی عبادت، نیکی، دوپٹے، تسبیح اور نماز کے سہارے غرور کرنے لگتی ہے، اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھتی ہے، اپنی برتری جتاتی ہے اور دل میں یہ گمان رکھتی ہے کہ اب اللہ اس سے ناراض نہیں ہو سکتا۔ وہ نمازیں پڑھتی ہے مگر ریا کے ساتھ، قرآن کی تلاوت کرتی ہے مگر دکھاوے کے لیے کرتی ہے مگر دل میں تکبر بھرا ہوتا ہے۔ ایسی عورت کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ میں اس سے اپنی رحمت چھین لیتا ہوں کیونکہ اس نے میری عبادت کو بھی اپنی بڑائی کا ذریعہ بنا لیا۔ پیاری بہنوں، یہ وہ عورت ہے جو راستے سے گزرنے والی غریب عورت کو
حقارت سے دیکھتی ہے، سادہ لباس والی بہن کو کمتر سمجھتی ہے اور گھر میں نوکرانی یا کمزور بہو سے ایسے رویے کا اظہار کرتی ہے جیسے وہ انسان نہیں بلکہ مٹی کا پتلا ہو۔ وہ چاہے مہندی لگائے، ہاتھوں سے تصویر پھیرے یا آنکھوں میں آنسو بھر کر روز نظر آئے، مگر دل میں جب تکبر چھپا ہو، نہ اس کی نماز قبول آسمان تک جاتی ہے، نہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، نہ دل کو سکون ملتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، جس عورت کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہو، وہ جنت کی خوشبو تک نہیں پا سکے گی۔ اور ایک جگہ فرمایا، 3 لوگوں کی عبادت اللہ کے عرش تک نہیں پہنچتی، ایک ریاکار، ایک والدین کا نافرمان، اور وہ عورت جو اپنے اعمال پر غرور کرے۔ ایسی عورت کی مثال ایسی شمع جیسی ہے جو خود تو روشنی دیتی ہے مگر اندر سے پگھل رہی ہوتی ہے۔ اس کی نیکیوں میں مٹھاس نہیں ہوتی، اس کے چہرے پر نور نہیں ہوتا، صرف ظاہری بناوٹ جگمگاتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں اس عورت کو ہمیشہ کے لیے پریشان رکھتا ہوں، کیونکہ جو عورت میری خوشنودی کے لیے ہونی چاہیے تھی وہ اس لیے دنیا کی واہ کے لیے بن گئی۔ پیاری بہنوں، دیکھو، مسجد کے محراب سے لے کر گھر کی چوکھٹ تک عبادت کے بعد اگر دل میں عاجزی نہیں، اگر دوسروں کی تکلیف سے تکلیف نہیں ہوتی، اگر زبان اپنی بہن کو اچھائی بیان کرنے کے بجائے اس کی کمزوریاں بیان کرے، تو پھر چاہے لاکھ دعائیں مانگو وہ آسمان تک نہیں جاتی، کیونکہ اللہ غرور کرنے والوں کے دلوں میں اپنا نور نہیں اتارتا۔ یہ وہ 5ویں عورت ہے جس کے لیے اللہ فرماتا ہے، میں اسے کبھی سکون نہیں دوں گا، کیونکہ اس نے عبادت کو بھی اپنی انا کا ہتھیار بنایا۔ پیاری بہنوں، میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالی ہم سب عورتوں کو وہ عقل، صبر، سمجھ عطا فرمائے جو ہمیں اپنے آپ کو سنوارنے، گھروں کو آباد کرنے اور اس رب کی رضا حاصل کرنے کا راستہ دکھائے۔ وہ ہمیں زبان کی غلطیوں، دل کی حسد، ماں باپ کی ناقدری اور تکبر جیسے زہریلے گناہوں سے محفوظ فرمائے۔ اور اگر اس ویڈیو نے آپ کو سوچنے پر مجبور کیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کر دیجیے، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور لکھیں تاکہ آپ کی آواز کسی اور بہن کی آنکھ کھولنے کا سبب بن جائے۔ مزید ایسی عبرت بھری، ایمان جگانے والی اور دل کو بدل دینے والی باتوں کے لیے ہمارے YouTube چینل علم توفیق کو سبسکرائب کیجیے۔